बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ इस्लामिक टीवी के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या लतीफ़ु या वदूदु, मोहब्बत का ऐसा लाजवाब अमल जो आपकी तमाम परेशानियों को दूर कर देगा। मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, अल्लाह ताला के इन दो नामों का ये ऐसा ताकतवर अमल है जो नफरतों को मोहब्बतों में तब्दील कर देगा, जिनकी बरकत से आप हर जगह इज्जत पाएंगे। इन दो नामों को पढ़ने की बरकत से अल्लाह ताला हर बंदे के दिल में आपके लिए मोहब्बत पैदा कर देगा। आप कहीं पसंद की शादी करना चाहते हैं, किसी से नाराजगी दूर करना चाहते हैं, किसी को अपनी तरफ माइल करना चाहते हैं, इज्जत चाहते हैं, तो ये अमल यकीन जाने के आपके लिए एक तोहफा है। लेकिन इस अमल को, इस वजीफे को आपने मेरे बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ना है। फिर देखें कि इंशाल्लाह 2 से 3 दिन के अंदर अंदर आपको इसका कितना जबरदस्त फायदा होता है। खसूसी तौर पर ऐसे मियाँ बीवी जिनके दरमियान हर वक्त लड़ाई झगड़ा रहता है, बात बात पर वो एक दूसरे से लड़ते हैं, एक दूसरे की बात को बर्दाश्त नहीं करते, वो भी इस अमल को जरूर करें। इंशाल्लाह हर तरह की लड़ाई खत्म हो जाएगी, हर तरह के गिले शिकवे खत्म हो जाएंगे। चैनल पर नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दे, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, भाइयों और बहनों, इस मुबारक अमल को, इस मुबारक वजीफे को आपने पढ़ना कैसे है, इसके पढ़ने का तरीकाकार अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। इस मुबारक अमल को, इस मुबारक वजीफे को पढ़ने से पहले आपने सदका जरूर करना है। दोस्तों, सदका एक बहुत बड़ा अमल है। जब आप सदका करके इस अमल को, इस वजीफे को शुरू करेंगे, इस वजीफे को पढ़ेंगे, तो आपके इस वजीफे की ताकत कई हजार गुना बढ़ जाएगी। तो सदका आपने अपनी हैसियत के मुताबिक करना है। जितना आपकी जेब आपको इजाजत दे, आप उसके मुताबिक सदका कर सकते हैं। जब आप सदका कर ले तो उसके बाद आपने ये अमल पढ़ना है, और इस अमल को आपने सिर्फ और सिर्फ 3 दिन पढ़ना है। अमल को आपने काली मिर्चों पर पढ़ना है। काली मिर्चें बाआसानी दुकान से मिल जाती हैं। आपने 11 अदद काली मिर्चें लेनी है। 11 अदद काली मिर्चों को लेकर किसी बर्तन में डालकर आपने तन्हाई में बैठ जाना है, और तन्हाई में आपने ऐसी जगह बैठना है जहां आपके वजीफे में कोई खलल पैदा ना करे। जब आप तन्हाई में बैठ जाएं तो उस बंदे का, उस बंदी का आपने तसव्वुर कर लेना है जिसके लिए आप ये अमल, ये वजीफा पढ़ने लगे हैं। अगर बीवी हामद के लिए पढ़ने लगी है तो अपने हामद का तसव्वुर कर ले। अगर हामद अपनी बीवी के लिए ये अमल, ये वजीफा करने लगा है तो वो अपनी बीवी का तसव्वुर कर ले। यानी कि आप जिस भी बंदे या बंदी के लिए इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ने लगे हैं, उसका आपने तसव्वुर लाजमी करना है। ये 2 काम हो गए। पहला काम, अमल को शुरू करने से पहले आपने सदका करना है, और दूसरा काम, अमल शुरू करने से पहले आपने उस बंदे और बंदी का तसव्वुर कर लेना है जिसके लिए आप ये अमल, ये वजीफा पढ़ने लगे हैं। अब आपने करना ये है कि जब आप तन्हाई में बैठ जाएं, सबसे पहले आपने प्यारे आका सरवरे कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर दुरूदो सलाम का नजराना पेश करना है। दुरूद पाक आप 1 मरतबा पढ़ें, 3 मरतबा पढ़ें या 5 मरतबा पढ़ें, ये आपकी अपनी मर्जी है। जब आप दुरूद पाक पढ़ लें तो दुरूद पाक पढ़ने के बाद उन 11 काली मिर्चों में से 1 मिर्च को आपने अपने दाएं हाथ में पकड़ना है, और अल्लाह ताला के इन 2 नामों को, या लतीफू या वदूदू, या फिर इस तरीके से भी आप इन नामों को पढ़ सकते हैं, या वदूदू या लतीफू, यानी कि तरतीब को आप आगे पीछे कर सकते हैं। इन 2 नामों को आपने 11 मरतबा पढ़ना है। दोनों नामों को आपने इकट्ठा पढ़ना है और एक तसव्वुर करना है। या वदूदू या लतीफू, ये 1 हो गया, या वदूदू या लतीफू, ये 2 हो गए। इस तरीके से आपने 11 मरतबा अल्लाह ताला के इन दोनों नामों को पढ़ना है, और जो काली मिर्च आपने अपने हाथ में पकड़ी होगी उस पर आपने दम कर देना है और उसे साइड पे रख देना है। फिर दूसरी काली मिर्च को आपने उठाना है और इसी तरीकाकार से अल्लाह ताला के इन दोनों नामों को 11 मरतबा पढ़ना है, उस पर भी दम कर देना है और उसे भी साइड पे रख देना है। इसी तरह तीसरी काली मिर्च पर, और इसी तरह हर काली मिर्च पर
آپ نے 11 مرتبہ اللہ تعالیٰ کے ان دونوں ناموں کو پڑھ کر دم کر دینا ہے۔ جب آپ 11 کالی مرچوں پر اس طریقہ کار سے اس عمل کو پڑھ کر دم کر دیں تو آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ نے دعا مانگنی ہے کہ یا پروردگار، جس بندے یا بندی کے لیے میں نے یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھا، اس کے دل میں میرے لیے محبت پیدا کر دے۔ اچھا جی، اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ ان 11 کالی مرچوں کو آپ نے آگ میں جلا دینا ہے۔ اب جیسے جیسے یہ کالی مرچیں آگ میں جلیں گی ویسے ویسے اس بندے کے دل میں آپ کے لیے محبت، آپ کے لیے تڑپ پیدا ہوگی۔ اب ایسا نہیں کرنا کہ آپ نے ابھی عمل کیا، ابھی عمل کو پڑھا اور اسی وقت آپ نے ان کالی مرچوں کو آگ میں جلا دینا ہے، بلکہ عمل آپ کسی بھی وقت ان کالی مرچوں پر پڑھ سکتے ہیں اور آگ میں جب آپ کا جی چاہے آپ ان کالی مرچوں کو جلا سکتے ہیں۔ جو ان کالی مرچوں کی خاک بنے گی اس خاک کو اٹھا کر کسی صاف جگہ رکھ دیں۔ اگر کسی تندور میں آپ ان کالی مرچوں کو جلاتے ہیں تو پھر اس تندور سے خاک نکالنے کی ضرورت نہیں۔ اسی طرح دوسرے دن بھی آپ نے 11 عدد کالی مرچیں لینی ہیں اور جو طریقہ کار میں نے آپ کو بتلایا اسی طریقہ کار سے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھنا ہے، اور اسی طریقہ کار سے تیسرے دن بھی آپ نے 11 عدد کالی مرچیں لینی ہیں اور اسی طرح اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ صرف 3 دن کا عمل ہے۔ انشاءاللہ 3 دنوں کے اندر آپ کو اس عمل کا رزلٹ نظر آ جائے گا۔ اب دوسری صورت، جو لوگ کالی مرچوں پر یہ عمل، یہ وظیفہ نہیں پڑھ سکتے، اس صورت میں وہ کیا کرے؟ دیکھیں، بعض میری بہنیں اپنے سسرال میں ہوتی ہیں اور وہاں مناسب نہیں کہ وہ کالی مرچوں پر اس طریقے سے اس عمل کو پڑھیں اور انہیں آگ میں جلائیں، کیونکہ پڑھتے ہوئے کوئی دیکھ لے گا اور وہ یہی بولے گا کہ آپ ہم پر جادو کروا رہی ہیں، جیسا کہ آج کل لوگوں کا ذہن بن چکا ہے۔ اگر کوئی 5 وقت نماز کی پابندی کر لیں تو ان کے لیے یہ بھی ایک تانا بن جاتا ہے کہ بڑی نمازن بن چکی ہے۔ اگر کوئی وظائف پڑھ لے تو پھر بھی انہیں شک کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ تو لہٰذا وہ میری بہنیں اس صورت میں کیا کرے؟ آپ کے پاس آپ کے شوہر کی تصویر تو ہوگی، آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھ کر تصویر پر دم کر دینا ہے اور تینوں دن ہی روزانہ آپ نے اسی طریقہ کار سے اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھنا ہے اور تصویر پر دم کر دینا ہے۔ انشاءاللہ جو بھی دل میں گلے شکوے ہوں گے، جو بھی کدورتیں ہوں گی، جو بھی غلط فہمیاں ہوں گی وہ ختم ہو جائیں گی اور جو بھی نفرت ہوگی وہ محبت میں تبدیل ہو جائے گی۔ تو یہ تھا ایک چھوٹا سا اور آسان سا عمل جو خاص طور پر محبت کے لیے ہے۔ اس عمل کو صرف اور صرف جائز مقصد کے لیے پڑھیں، ناجائز مقصد کے لیے ہرگز اس عمل کو نہ پڑھیں، کیونکہ اس کے نقصان کا ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت میرے ان دوستوں کو، بھائیوں کو، بہنوں کو یہ مبارک عمل، یہ مبارک وظیفہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے جنہیں اس عمل کی ضرورت ہے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔